आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका भाई सैयद हसीब नकवी। तो आए आज राइटर सैयद अब्बास हमदानी की आखिरी मुस्लिह आज़म, आखिरी निजात दहिंदा शहंशाह इमाम ज़माना अजलल्लाहु फ़रजहु शरीफ की नुसरत के हवाले से लिखी गई लाजवाल दास्तान द लाइफ स्टोरी ऑफ मंसूर की किस्त नंबर 1 एपिसोड नंबर 1 आगाज पढ़ लेते हैं। दोस्तों, मेरा नाम सैयद मंसूर हैदर है। मेरी जिंदगी की एक अजीब हंगामा खेज कहानी है। मैं जेहलम के एक दूर दराज कस्बे में पैदा हुआ। बहन भाइयों में मेरा नंबर 5वां है। जब पहला बच्चा पैदा होता है तो माँ बाप ढेरों खुशियां मनाते हैं कि खानदान में एक फर्द का इजाफा हुआ है। माँ की गोद हरी हो जाती है तो बाप को मर्दानगी की सनद मिल जाती है। वो गरूर से फूला नहीं समाता। लेकिन बाद के बच्चे बस एक लाइन के ही होते हैं। उनके लिए कोई खास शॉपिंग नहीं की जाती। बड़े बहन भाइयों के पुराने कपड़े ही मौसम के मुताबिक उन्हें पहनाए जाते हैं। मेरी पैदाइश पर भी बस रस्मन घर आए मुबारक देने वाले मेहमानों को देसी मिठाई खिलाई गई। मैं सांवले रंग का एक आम से नक्शो नगार का बच्चा था। मेरे चेहरे पर बस एक आंखें खास थीं जिनमें अजीब सी चमक थी। मेरी वालदा बताती हैं कि बचपन में बाकी बच्चों की तरह जब मैं बचपन में रोता था तो आंखें बंद होने की बजाय खुलकर सुर्ख हो जाया करती और उनकी चमक बढ़ जाती थी और मेरी वालदा उन्हें देखकर सहम जाती थी और फौरन मुझे वो चीज ला देती थी जिसकी मैं जिद करता था। मेरी तालीम मस्जिद और स्कूल में, जहां बाकी बच्चों को मौलवी साहब और मास्टर साहब सहला कर पढ़ाते थे, मेरी जैसी आम शक्लो सूरत के बच्चों की मुर्गा बनकर डंडे खाते और मौलवी मास्टर साहबान के लिए गांव से मुर्गी के अंडे ढोते ही गुजरी। इसलिए मैं पढ़ाई में कोई ज्यादा खास नहीं था, मगर जिस्मानी तौर पर बहुत फुर्तीला और होशियार था और मुझे तालीम से ज्यादा जिस्मानी एक्टिविटीज ज्यादा पसंद थी। गांव के छप्पर में तैराकी, दौड़ लगाना और मुर्गे पकड़ने में मैं मास्टर था। जब थोड़ा बड़ा हुआ तो हमारे गांव में कराटे मास्टर रियाज भाई थे। मैं शाम को उनके पास कराटे की क्लास लेने जाता था। चूंकि मैं जिस्मानी तौर पर मजबूत और होशियार था, इसलिए वो मुझ पर खुसूसी तवज्जो देते थे। वो कराटे की शाख कुशन के उस्ताद थे। कुछ ही अरसा में उनके तमाम शागिर्दों में से कोई भी मेरे मद्दे मुकाबिल में नहीं ठहरता था। इसलिए मास्टर रियाज भाई मुझे अपनी गैर मौजूदगी में क्लास को प्रैक्टिस का कहते थे। कुछ अरसा बाद वो जॉब के सिलसिले में बैरून मुल्क चले गए तो मैंने अकेले ही प्रैक्टिस जारी रखी। मेरे वालिद साहब दूसरे शहर में सरकारी अदारे में कोई क्लर्कल जॉब करते थे और गुस्से के बहुत तेज और सख्त मिजाज के इंसान थे। जब मैं कॉलेज में दाखिल हुआ तो कॉलेज में बहुत गुंडागर्दी थी। स्टूडेंट सियासी जमातों के लड़के बहुत बदमाशी करते थे। एक दिन कॉलेज की कैंटीन में एक लड़के ने मेरे साथ बदमाशी की तो मैंने उसकी अच्छी खासी ठुकाई कर दी। वो लड़का सियासी जमात का कारकुन था, इसलिए सियासी जमात के चंद लड़कों को लेकर आ गया, जिस पर हमारी खूब लड़ाई हुई, जिसमें मुझे भी अच्छी खासी चोटें आईं, मगर मैं डटा रहा और उनकी भी खूब धुलाई की। ये मामला जब प्रिंसिपल साहब तक पहुंचा तो स्टूडेंट जमात का लीडर, जिसको सब चौधरी इमरान कहते थे, वहां आया और बड़े गौर से मुझे देखने लगा। बहरहाल उसके बाद प्रिंसिपल साहब ने हमारी सुलह करवा दी। इसके बाद चौधरी इमरान ने मुझे अपने पास बुलाया और जमात में शामिल होने की ऑफर दी और कहा कि मंसूर, तुम अकेले कुछ नहीं हो, हमारी जमात में शामिल हो जाओ तो कोई मसला नहीं होगा।
ورنہ یہاں کالج میں مذہبی اور سیاسی جماعتیں بنی ہوئی ہیں، کسی نہ کسی سے تمہاری انبن چلتی رہے گی اور کالج سے بھی نکال دیے جاؤ گے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی کیس میں تھانے بھی جانا پڑے۔ چودھری عمران جو مقامی MPA چودھری نواز کا بھتیجا تھا، اس کی بات مجھے معقول لگی، کیونکہ کالج کا ماحول میں اچھی طرح جان چکا تھا۔ وہاں پڑھائی کم اور سیاست زیادہ ہوتی تھی، اور چودھری عمران لوگوں کی جماعت تو ویسے بھی حکومتی پارٹی تھی۔ اس لیے میں نے عقل مندی کا مظاہرہ کیا اور پارٹی فارم پر دستخط کر دیا۔ اب کالج میں میرے پارٹی کے کچھ دوست بن گئے، جن میں ایک نوید تھا جو چودھری عمران کا دایاں بازو تھا اور ساتھ ہی پارٹی کا جنرل سیکریٹری بھی تھا۔ کالج میں ہم کلاسز کم اور پارٹی میٹنگز میں زیادہ شریک ہوتے تھے۔ کالج میں اپوزیشن پارٹی کی اسٹوڈنٹ جماعت سے ہماری ہی لگی رہتی تھی، جس میں ہر لڑائی میں آگے ہوتا تھا۔ ایک دن مجھے چودھری عمران نے کہا کہ میرا چچا MPA چودھری نواز شہر آیا ہے، خصوصی میٹنگ بلائی ہے، تم نے اور نوید نے لازمی آنا ہے۔ شام کو جب ہم نوید کے موٹر سائیکل پر ڈیرے پر پہنچے تو ہمیں لان میں کرسیوں پر بٹھا دیا گیا۔ اتنے میں MPA چودھری نواز باہر آیا اور ہم سے ملاقات کی۔ عمران نے میرا اس سے تعارف کرایا کہ لڑکا بہت دلیر ہے اور پارٹی کے ساتھ بہت وفادار ہے۔ چودھری نواز بہت گرم جوشی سے ملا اور کہا کہ دلیر لوگ ہی ہمیشہ ترقی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اندر چلے گئے۔ ایک ہال میں بڑی سی میز کے گرد چند کرسیاں لگی تھیں جہاں ہم بیٹھ گئے۔ اتنے میں شہر کے کچھ اور لوگ بھی آ گئے، جن میں کچھ تاجر بھی تھے۔ چودھری نواز نے میٹنگ کو شروع کرتے ہوئے کہا کہ ہماری پارٹی کے حکومتی معاملات خراب ہو رہے ہیں اور عوامی صورتحال بھی بگڑ رہی ہے، اور اپوزیشن والے ہمارے شہر میں ایک جلسہ رکھ رہے ہیں جن میں ان کی مرکزی قیادت بھی خطاب کرے گی۔ کسی نہ کسی طرح ہمیں یہ جلسہ ناکام بنانا ہے۔ تم لوگ بتاؤ کہ ہمیں اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے۔ اس بات پر سب لوگ مشورے دینے لگے۔ کوئی کہتا کہ اپوزیشن لیڈروں کو گرفتار کروا دینا چاہیے، کوئی کہتا کہ جلسہ گاہ میں رات کو پانی چھوڑ دینا چاہیے۔ میں نے اچانک کہا ایک تجویز ہے۔ سب نے میری طرف توجہ کی۔ اس پر میں نے یہ کہا کہ ہم جلسہ والے دن جب جلسہ شروع ہو تو جلسہ میں بہت سارے سانپ چھوڑ دیں۔ اس طرح بھاگ دوڑ مچ جائے گی۔ ہمارے شہر کے شمال میں کچھ سپیرے رہتے ہیں، ہم ان سپیروں کو ہائر کر سکتے ہیں۔ اس پر چودھری نواز خوب ہنسا اور کہا کہ بڑا تماشا لگے گا، تم لوگ یہی کرو، اور مجھے خوب شاباشی دی کہ تم منصور دلیر ہونے کے ساتھ ساتھ ذہین بھی ہو۔ اس کے بعد ہم نے رات کو سارے سپیروں کو جا کر پکڑ لیا اور انہیں کہا کہ تم لوگوں نے سانپوں کے زہر کو نکال لینا ہے، اور کم از کم 50 سانپ جب جلسہ عروج پر ہو درمیان میں چھوڑ دینے۔ سپیروں کو ہم نے ڈرایا، دھمکایا اور کچھ لالچ دیا، جس پر وہ مان گئے۔ جس دن جلسہ شروع ہونا تھا اس دن ہم کچھ لڑکے حلیہ بدل کر جلسہ میں شریک ہو گئے کہ کہیں سپیرے ڈر نہ جائیں اور ہمارا مشن نہ فیل ہو جائے۔ جب جلسہ شروع ہوا خوب رش ہو گیا، نعرے لگ رہے تھے، اپوزیشن مرکزی قیادت سٹیج پر پہنچ گئی تو ہم نے سپیروں کو کوشن دے دیا کہ اب اپنی کاروائی شروع کر دو، جس پر سپیروں نے اپنی تھیلیوں سے سانپ باہر نکال کر جلسہ گاہ میں چھوڑ دیے۔ جیسے ہی سانپ باہر نکلے، زہر تو ان میں تھا نہیں مگر کاٹ تو ہو سکتے تھے، اور اوپر سے سانپ کی دہشت بھی ہوتی ہے۔ جیسے ہی ایک شخص کو سانپ نے کاٹا، شور مچ گیا، ہر طرف سانپ سانپ کی آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئیں۔ مختلف جگہوں سے سانپ باہر نکل کر جلسہ گاہ میں رینگنا شروع ہو گئے۔ لوگوں کی چیخ پکار اور بھاگ دوڑ شروع ہو گئی۔ اپوزیشن لیڈر جو سٹیج پر تھے
पहले हैरत से खड़े तमाशा देखते रहे, फिर माइक लेकर चीखना शुरू हो गए कि ये हुकूमत की साजिश है। मगर वहां कौन सुनता था? हर तरफ चीख पुकार और भाग दौड़ थी। दूसरी तरफ हम भी लोगों को भगा रहे थे कि ये सांप बहुत खतरनाक हैं, इनका डसा बचता नहीं है। इस मामले में पुलिस भी हमारी मदद कर रही थी। थोड़ी देर बाद जलसा गाह खाली हो गया, चंद अफराद रह गए और ओपोजिशन लीडर गुस्से से हाथ मल रहे थे, मगर लोगों को बचाने के लिए स्टेज से वो भी नहीं उतरे। हम भी कुछ देर बाद चुपके से वहां से खिसक कर चौधरी नवाज के डेरे पर पहुंच गए और चौधरी नवाज ने हमसे सारे हालात सुने और ओपोजिशन की ऐसी दुर्गत बनने पर खूब हंसा रहा और मुझे उठकर गले लगा लिया और कहा कि आज रात को तुम सबको मेरी तरफ से पार्टी है।